बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एनए न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान जवाद बाक़िर। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में आपको बताने जा रहा हूं एक छापे के मुतालिक। जो छापा मारा गया गैर कानूनी था और इस छापे के मुतालिक अब जिसके घर में छापा मारा गया वो क्या करने जा रहे हैं। खैर, थोड़ा सा पहले इससे दूसरी तरफ आते हैं, इसके दूसरे पहलू की तरफ। नवाब अकबर बुगटी, जिसको पूरी दुनिया जानती है कि उनका किरदार कैसा रहा, उनकी अपने इलाके में खिदमात कैसी रही हैं, वो पूरी दुनिया पर रोजे रोशन की तरह अय्या हैं। उनके साहिबजादे हैं शाहजवार बुगटी, जिनका अपनी बीवी वेशा अबू बकर के साथ कुछ तनाज़ा चल रहा है। वो घरेलू तनाज़ा या जो भी उनके दरमियान चपकलश थी वो इस हद तक पहुंच गई कि मामलात अदालतों तक पहुंच गए और मुख्तलिफ अदालतों में ये मामलात अब चल रहे हैं, इनकी समाअत भी हो रही है। अब चंद रोज कबल FIA साइबर क्राइम लाहौर की टीम ने साबिक DG FIA और IG पंजाब चौधरी मंसूर के घर डिफेंस फेज 8 में छापा मारा है। अब उनकी गिरफ्तारी के लिए, शाहजवार की बुगटी की गिरफ्तारी के लिए, इसी हवाले से हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन किया है सना मंजूर ने। सना मंजूर साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सना मंजूर साहिबा, ये बताइएगा कि जो FIA साइबर क्राइम की टीम ने आपके घर पर छापा मारा है, इसके मुताल्लिक आप क्या कोई कानूनी स्टेप लेने जा रही हैं, कोई कानूनी कार्रवाई करेंगी? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं अपना तारुफ करवाऊंगी। जैसा कि आपने बताया कि मंजूर साहब पुलिस ग्रुप से हैं, 9th कॉमन से। मोहम्मद मंजूर, उनकी 18 साल की सर्विस है फ्रंटियर की और 12 साल वो FIA। हमारा बुगटी फैमिली से जो रिलेशन है वो बहुत पुराना है। मेरा सारा ब्रॉटअप सिंध का है, प्रोविंस सिंध का। मेरे दादा, मेरे वालिद साहब 70s से लेके अब तक बुगटी ख़ानदान से हमारे पर्सनल रिलेशन है। उस सिलसिले में बुगटी फैमिली जो थी मेरे घर पे किसी ट्रबल में थी, कोई फैमिली इश्यूज़ पे उनके अगेंस्ट कोई केस रजिस्टर्ड हुआ था FIA साइबर क्राइम लाहौर में, जो कि बिल्कुल नाजायज़ गैर कानूनी था और ऑनरेबल कोर्ट्स उसको देखेंगी। तो जो मेरे घर पे रेड हुआ वो बिल्कुल गैर कानूनी था, नाजायज़ था। उसका मैं पहले भी 18 अगस्त को अपनी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एहतजाज भी कर चुकी हूँ, बाबर बख्त को वार्न भी कर चुकी हूँ कि प्लीज़ आप इतने पर्सनल मत हों। एक औरत की फेक स्टोरी पे आप उसके साथ मिल के अपने सीनियर्स के घर पे गैर कानूनी तौर पे आप रेड करवा रहे हैं, आप गुंडागर्दी करवा रहे हैं, आप PSP हो, आपकी ये ग्रूमिंग नहीं होती PSPs की। लेकिन आपने पहले भी करवाया, हम खामोश रहे, हमने रिस्पेक्टफुली घर को सर्च करवाया। लेकिन अगेन आपने दोबारा जिस तरह 40-50 बंदे भेज के गुंडागर्दी करवाई, वो तो रेड था ही नहीं, वो तो एक डकैती थी। मैं तो उसको डकैती कहूँगी। और अगर आप यही हमें अप्रोच कर लेते, हमने बारहा टाइम इन्वेस्टिगेशन टीम से ये कहा कि शाहजवार चले गए हैं, शाहजवार मेरे पास नहीं है। अम्मा जी, नवाब साहब की जो मिसेस हैं, जस्ट लाइक मी मदर, वो मेरे घर पे मौजूद हैं, प्री अरेस्ट बेल पे हैं। लेकिन पता नहीं बाबर बख्त को क्या प्रॉब्लम है इतने पर्सनल वे में। मतलब ये पाकिस्तान है, उसके कुछ लॉ हैं, हर इदारा, हर एजेंसियाँ, और FIA तो एक बहुत बड़ी एजेंसी है हमारे पाकिस्तान की। तो आई डोंट नो बाबर बख्त को क्या प्रॉब्लम है। जंगल का भी दस्तूर होता है कि उसमें भी कोई रूल रेगुलेशन होते हैं। इसने तो पाकिस्तान की इतनी बड़ी एजेंसी में बैठ के और गैर कानूनी, विदाउट सर्च वारंट, विदाउट लेडी पुलिस, और ये सारा कुछ करवाया। मैं इसके लिए हर वो दरवाज़ा खटकाऊंगी जहाँ से मुझे जस्टिस मिले। मैं चीफ जस्टिस से भी उसके प्लेटफॉर्म से ये अपील करूँगी कि जो कुछ मेरे साथ मेरे घर पे हुआ, मतलब ये तो डकैती होती है ना कि आप किसी के घर में दरवाजे तोड़ के दाखिल हो जाओ।
آپ کیوں نہیں بلوچستان جاتے ہو؟ آپ میرے گھر پہ بار بار کیوں آتے ہو؟ آپ ایک دفعہ آئے میں خاموش رہی نا، آپ دوسری دفعہ آئے آپ نے غنڈہ گردی کی، آپ نے بدماشی کی، آپ نے کسی ایس او پیز کو فالو نہیں کیا، کسی کانسٹیبل کے گھر میں بھی اس طرح نہیں جایا جاتا جس طرح آپ نے. اور منظور صاحب کو پورا پاکستان جانتا ہے وہ کتنے ایماندار، ہمبل، دیانتدار. اور ہم تو پاکستان کو آئی بی ایم ایس جیسا پروجیکٹ دے کے آئے، اس میں ستارہ امتیاز چھوڑ کے آئے. آپ کو بھی پورا پنجاب جانتا ہے کہ آپ پولیس گروپ کے کس طرح کے افسر ہیں، اور صاحب کو بھی پورا پاکستان جانتا ہے. لیکن میں یہاں پہ کچھ اس لیے نہیں کہنا چاہوں گی کہ آپ کی اور میری گرومنگ میں شاید بہت سارا فرق ہے. جی میں نے کرنے نہیں جا رہی، میں نے اس کو سٹارٹ کر دیا ہے. میں اس پہ کیس رجسٹرڈ کرواؤں گی. میں نے آنریبل کورٹس کا جو ہے وہ سہارا لیا ہوا ہے، ان کا دروازہ کھٹکایا ہوا ہے. مجھے یقین ہے میرے آنریبل کورٹس، میرے آنریبل ججز اس کا جسٹس کریں گے، بیکاز کہ اس میں پولیس جو ہے وہ ہچکچا رہی ہے. جس دن ریٹ ہوا اسی دن میرے گھر پہ میرے کنسرن پولیس اسٹیشن کے ایس ایچ او، میرے دونوں ڈی ایس پیز، ہمارے ایس پی سعد، ایس پی کینٹ صبح فجر تک رہے. ایس پی کینٹ نے کرائم سین والوں کو کال کیا، سارے ایویڈنس ان کے پاس ہیں جو کہ پولیس کے پاس پڑے ہوئے، اور پولیس کچھ بھی نہیں کر پا رہی ہے. تو میں ابھی ہائی کورٹ گئی ہوں، میں سپریم کورٹ جاؤں گی. مجھے جس پلیٹ فارم پہ جانا پڑا میں بابر بخت کے اگینسٹ جاؤں گی کہ اس نے بہت غلط کیا ہے. اس کو آئی ڈونٹ نو وہ رات کو سوتے کیسے ہیں، ان کا ضمیر ان کو سونے کیسے دیتا ہے کہ اس نے اتنی بڑی زیادتی کی ہے اپنے سینئرز کے گھر پہ. بہت شکریہ آپ کا ثنا منظور صاحبہ وقت دینے کا. تو ناظرین جیسا کہ آپ نے گفتگو بھی سنی ثنا منظور صاحبہ کی کہ کس طرح سے چھاپا مارا گیا، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. اب حکومت کی اولین ترجیح بنتی ہے، جیسا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم انصاف فراہم کریں گے، انصاف آپ کی دہلیز پر. تو کیا اسی طرح سے اس چیز کو بھی انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا کہ کس طرح سے چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا؟ آخرکار ثنا منظور ہیں، وہ اب بھی انصاف کی منتظر ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اس کے متعلق کیا اقدامات کرتی ہے اور کس طرح سے اس کے اگینسٹ سٹیپ لیتی ہے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جواد باقر کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.